from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, आपने कभी इस बात पे गौर किया है कि पॉलिटिकल पार्टीज जो कभी बहुत बड़ी पार्टीज होती हैं वो पीछे कैसे चली जाती हैं, नीचे कैसे आ जाती हैं? बेहतरीन मिसाल जो है वो आपके सामने नून लीग, मरियम नवाज और उनके पिताजी हैं। ये जमात जो कभी पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात थी, इन हजरात ने मिलकर उसको धक्का दिया और नंबर 2 पे ले गए। अब इस इलेक्शन में, कश्मीर के जो इलेक्शन हुए, इसमें इन्होंने उसको धक्का दे के नंबर 3 पोजीशन पे ले जाके खड़ा कर दिया है। साहिबों, उनकी अक्ल और फहम देखिए। वो फरमा रही थी कि मैं कश्मीर की बेटी हूं, वोट मेरा पक्का है, और कश्मीरियों ने कहा वोट देने के बाद कि तुम कश्मीर की नहीं, एक मफरूर की बेटी हो। अच्छा, अपनी कैंपेन के दौरान में उन्होंने कैंपेन के रिदम राइम ही नहीं समझती वो कि कैंपेन कैसे चलती है, वोटर किस दिमाग से सोचता है, क्या समझता है, उसके प्रॉब्लम्स क्या हैं, सोल्यूशन क्या है, वो किस किस्म की शख्सियत को पसंद करता है। वो बस एक ही काम में लगी रही कि इमरान खान को जो है बैश करो और पीटीआई को सिर्फ धक्का दो। प्रोग्राम उनके पास कुछ नहीं था। तो वो क्या करती रही, वो ये करती रही, कहने लगी कश्मीर बेचने वालों को कश्मीरी अवाम इस इलेक्शन में उनका एहतसाब करेगी। और ये बात उन्होंने बिल्कुल सही कही कि कश्मीरियों ने बहुत कड़ा एहतसाब किया है और नून लीग को शिकस्त फाज दे दी। अच्छा, एक उनकी लाइन जो बहुत मशहूर हुई थी, वो उनकी लाइन ये थी कि मेरे पास लंदन तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है। अब एक दिलजले ने उसके नीचे उनकी दूसरी लाइन लिख दी है कि मेरी पाकिस्तान में तो क्या, कश्मीर में भी कोई इज्जत नहीं है। तो ये सारा सियासत का मैदान है और नून लीग मुसलसल पीछे जा रही है। और पाकिस्तान के लोग आजकल नून लीग के एक कैंडिडेट से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। उनका नाम है इस्माइल गुजर। अच्छा, वो उनसे इसलिए नाराज़ हैं कि उन्होंने फरमाया था कि अगर धांधली हुई तो मैं मोदी को आवाज़ दूंगा। कश्मीरियों के दिल पे ये बात जाके तीर की तरह लगी। उन्होंने कहा अच्छा, वोट हमसे लेगा और हमारे दुश्मन को आवाज़ दोगे। अच्छा, और उसका नतीजा आपने इलेक्शन नताइज की सूरत में देख लिया। लेकिन लोगों को इतना नाराज़ नहीं होना चाहिए। मैं कह रहा हूं इतना नाराज क्यों नहीं होना चाहिए? इसलिए कि देखिए, जब इंसान किसी मुसीबत में होता है तो अपने रिश्तेदारों को ही आवाज़ देता है। उसने अगर अपने अजीज़ों को आवाज़ दे दी तो उसमें क्या बुराई है? अब आप इनका सब कुछ समझ जाइए कि इनका शिजरा क्या है, ये कहाँ से आए हैं। साहिबों, ये भी हकीकत है कि नून लीग को अगर इमरान के ख़िलाफ़ शैतान से मदद मांगनी पड़े तो भी मांगेंगे। एक बड़ी हिलेरियस पोस्टिंग लगी हुई थी कि शहबाज शरीफ जज से कह रहे हैं, जज साहब इसको, इमरान को भी नाअहल करार दीजिए। तो जज साहब ने पूछा किस वास्ते? कहने लगे अल्लाह दे वास्ते कर दे। बस एक दुश्मनी बांधी है इमरान खान से, इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं है। आने वाले इलेक्शन में क्या होगा, पीटीआई क्यों जीतेगी, एक दफ़ा मैंने पहले भी बताया था। आइए आज कुछ अहम पॉइंट्स फिर मैं आपके सामने रखता हूं। तो मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि आने वाले इलेक्शन में क्या होगा और पीटीआई क्यों जीतेगी। चलिए मैं ये बात मान लेता हूं कि पीटीआई इस बुनियाद पे नहीं जीत सकती कि उसने कौम से किए गए बहुत सारे वादे पूरे नहीं किए, मतलब तब्दीली बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आई और महंगाई बहुत ज़्यादा नज़र आई। ये बात तो है ना भाई, ये हम मान सकते हैं। लेकिन उनके कुछ अच्छे काम हैं जो मैं भी आपको बाद में बताऊंगा। वो इस बुनियाद पे यकीनन जीतेंगे कि जो हिमाकतें, जो गद्दारी नवाज शरीफ और उनकी पार्टी के लोग कर रहे हैं, उसके बुनियाद पर इमरान खान ज़रूर जीतेंगे। नून लीग में कुछ अमलन 100% गद्दार हैं, कुछ पार्शली गद्दार हैं और लोग इस बात को समझ गए हैं। देखिए, कौम ये जुमले कभी, ये बातें कभी नहीं भूलेगी। मसलन इनकी क़यादत जो है वो करप्ट है, कौम को इस बात का पूरा पक्का यकीन हो चुका है। और जिस अंदाज से नवाज शरीफ धोखा दे के भागे हैं कि मैं मरने वाला हूं और वहां जाके गोल्फ का मैच देख रहे हैं और खा रहे हैं, पी रहे हैं और पाकिस्तान के दुश्मनों से मिल रहे हैं, तो ये बात कोई आसान बात नहीं है।
اچھا اگر ان کی قیادت جیلوں میں رہتی ہے وہاں سے بیٹھ کے الیکشن لڑتی تو یقین کیجئے پاکستانی قوم اتنی جذباتی اور عجیب و غریب قوم ہے کہ ان کے چانسز تھے دوبارہ اقتدار میں آ جانے کے. لیکن ان میں سے جو جیل گیا اس نے کہا کہ میرے لیے برگر لاؤ یا مجھے مچھر کاٹتے ہیں. نواز شریف نے کہا مجھے باہر نکالو میرا دل گھبراتا ہے. تو یہ جو ہے یہ بالکل ایکسپوز ہو گئے عوام کے سامنے. اچھا عوام اپنا ریئیکشن کب دکھائے گی؟ ووٹ کے دن دکھائے گی. باقی دنوں میں تو آپ بیانات صرف انہی کے پڑھیں گے نا. کس کے؟ جو بڑے بڑے لیڈر ہیں سورما ہیں ان کے. لیکن اصل حقیقت بڑی جلدی آپ کے سامنے آئے گی. اچھا ان کے ساتھ ہی ان کی یہ جملہ ان کے صادق صاحب میر صادق کا کہنا کہ آرمی چیف کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں. بھارت کے کلبھوشن کے خلاف ایک لفظ نہ کہنا. راؤ کے دوست حمداللہ محب سے ملاقات کرنا جو پاکستان کو گالیاں دیتا ہے. کیا وہ اس سے اپنی بیماری ڈسکس کر رہے تھے اس لیے اس کو بلایا تھا؟ نہیں. ساری قوم جانتی ہے کہ وہ راؤ کا بہت بڑا دوست ہے اور وہ یہاں کیا ڈسکس کرنے آیا ہوگا. اب یہ اسماعیل گجر صاحب نے آخری کیل ٹھوکی ہے کہ میں مدد کے لیے اس کو بلاؤں گا. اور ایک اور صاحب تھے انہوں نے بہت بڑی کیل ٹھوکی تھی اور انہوں نے فرمایا تھا کہ اگر کچھ ہو گیا مریم کو تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ پاکستان کھپے. اب آپ یہ جملے بھلائے جائیں گے؟ یہ کبھی بھی نہیں بھلائے گی قوم. اور ووٹ کے نزدیک آتے ہوئے پی ٹی آئی پوری کیمپین چلائے گی ان تمام پر. بڑی ان پہ بہت زیادہ لطائف اور چیزیں بنائے گی اور قوم کو یاد دلائے گی کہ یہ اصل کردار ان کا یہ ہے. اچھا پاکستان میں عمران خان جو ہیں انہوں نے قوم کو یہ یقین دلا دیا ہے کہ ان کو کام نہیں کرنے دیا گیا. مافیا کام نہیں کرنے دے رہے ہیں. ان کے پاس 2/3 میجورٹی ہوتی تو وہ واقعتاً حالات بدل دیتے. ٹھیک ہے نا. اچھا قوم نے یہ چیز خرید لی ہے. دیکھیے مہنگائی آسمان کو چھوئی لیکن عمران خان کی مقبولیت میں کوئی فرق نہیں پڑا اور قوم سڑکوں پر نہیں آئی. کیوں؟ ان کے ذہن میں یہ تصویر بن گئی ہے کہ یہ کرپٹ ہیں سارے اپوزیشن والے اور عمران خان مجبور ہے. اور یہ فیکٹ بھی ہے, یہ سچ بھی ہے. اور عمران خان کی سوشل میڈیا ٹیم نے اس خوبصورتی سے اس کیمپین کو لانچ کیا ہے کہ یہ ابھی تک صرف عمران خان کے پیچھے پڑے ہیں اور وہ ذہنوں پہ قبضہ کر چکی ہے پی ٹی آئی. باوجود اس کے کہ ان کے پاس بہت بڑی کوئی اچھی ٹیم نہیں ہے لیکن چند ہی لوگ ہیں. لیکن ان کے میڈیا کا جو پروپیگیشن کرنے والے لوگ ہیں وہ انتہائی ذہین لوگ ہیں. اچھا پھر آج کے حالات میں پوری دنیا میں جو چینجز آ رہی ہیں اس میں بھی پاکستان کو ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے کہ جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ایک چھوٹی بڑی سب قوتوں سے ڈیل کر سکے, پاکستان کی عزت میں اضافہ کرے, پاکستان کو بچائے ان کے حملوں سے. تو وہ نواز شریف نہیں ہیں, شہباز شریف نہیں ہیں. وہ لیڈر وہ جذبہ عمران خان میں ہے. لوگ انہیں پہچانتے ہیں اور اس کا فیصلہ آپ دیکھیں گے آنے والے الیکشن میں ہوگا. اب دعا یہ کیجئے کہ پی ٹی آئی اچھے لوگوں کو ٹکٹ دے اور اس حقیقت کو جان لے کہ میدان ان کے لیے صاف ہے. اب ان کو چاہیے آگے بڑھ کے ایسے کام کریں جیسے ابھی ایک ہیلتھ کارڈ کا کام کیا ہے. آپ ڈیم بنا رہے ہیں اس کو پروپیگیٹ کریں. آپ اپنے اچھے پوائنٹ جو ہیں وہ سامنے لائیں. یہ اچھے پوائنٹ سامنے نہیں لا پاتے ہیں. پتہ نہیں کیوں یہ کمزوری آج تک ہے. جس کو سمجھتے تو ہیں, ریکگنائز تو کرتے ہیں لیکن اس پہ کام نہیں کرتے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے, ان کو قوت دے کہ یہ پاکستان کو ڈیفینڈ کر سکیں اور چور بدماشوں کا جو امیج ہے اس کو گرنے نہ دیجیے گا. اس کے لیے پوسٹنگ کرتے رہیے. اگر میرے خیالات سے آپ ایگری کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے پاکستان کی ترقی و بقا کے لیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.